बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। अहले इरफ़ां का नाज हैं ख्वाजा, अहले इरफ़ां का नाज हैं ख्वाजा, और पाक दिल पाक बाज हैं ख्वाजा, पाक दिल पाक बाज हैं ख्वाजा, आज तक पा नहीं सका कोई ऐसा कुदरत का राज हैं ख्वाजा। नाज़रीन मोहतरम, पाक दिलो पाक बाज हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह बर्र सगीर पाक व हिंद में अताए रसूल बनकर और सुल्तानुल हिंद बनकर जलवा फ़रोज़ हुए और सरज़मीन अजमेर को आपने मरकज़ रुश्द व हिदायत बनाया और इस धरती को कुफ्र, शिर्क और जाहिलियत के असरात से पाक फरमाया। अपनी निगाह विलायत से और अपनी चश्मे कीमिया असर से आपने लाखों दिलों को खालिक हकीकी का वस्ल अता किया और मारिफत इलाही का बीज दिलों की ज़मीन में बोया। अहले तरीक़त, अहले मारिफत, अहले रूहानियत और ख़ुसूसन आपके फ़ैज़ याफ्ता अहले महब्बत आपको शेख़ शयूख़ तरीक़त, असले उसूल हकीकत, साहिब असरार इलाही और मुत्तसिफ़ बाओसाफ़ साहब साही, वारिसुल अंबिया वल मुरसलीन, नायब रसूलुल्लाह फ़िल हिंद हज़रत ख्वाजा मोइनुल हक़ व शरअ व दीन के नाम से याद करते हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन सिज्ज़ी क़द्दसल्लाहु सिर्रहुल अज़ीज़ व रहमतुल्लाहि ताला अलैह हमारे वो मोहसिन आज़म हैं कि जिनका शुक्राना तमाम अहले ईमान ख़ुसूसन जो पाक व हिंद की सरज़मीन के रहने वाले हैं उन पर लाज़िम व वाजिब है, क्योंकि हमें हुक्म है कि मन लम यशकुरिन्नासा लम यशकुरिल्लाह, जिसने बंदों का शुक्र अदा नहीं किया उसने अपने रब का शुक्र भी अदा नहीं किया। तो ये हमारे वो मोहसिन हैं जिन्होंने हमें दीन की दौलत से आशना किया, ईमान के ख़जाने और ईमान के जवाहर हमें अता फ़रमाए। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज़ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की तालीमात, आपके मलफूज़ात और आपके आसार पर मबनी ये प्रोग्राम हम आपकी खिदमत में मुसलसल पेश करेंगे और मानवी तौर पर हम कोशिश करेंगे कि हम ख्वाजा गरीब नवाज़ की रूहानियत से और उनकी सोहबत से इस्तिफ़ादा कर सकें। हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि ताला अलैह तालीम, तरबियत और रूहानियत के मराहल तय करते हुए जब मसनद इरशाद पर फायज़ हुए और आपके शेख हज़रत ख्वाजा उस्मान हरवनी रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने आपकी तरबियत फ़रमाई और आपको रियाज़त व मुजाहदे के मराहल से गुज़ारा और कुदरत इलाहिया ने आपकी दस्तगीरी फ़रमाई और आपको दुनिया के दायरे से निकाल कर मारिफत, रूहानियत और सैर सलूक की तरफ गामज़न किया, तो ये हमेशा होता है कि मौलवी हरगिज़ नशुद मौलाए रूम ता ग़ुलाम शम्स तबरेज़ी नशुद। कोई चीज़ भी अपने आप नहीं बनी है, कोई मामूली से मामूली चीज़ भी ऐसी नहीं जो अज़ ख़ुद बन गई हो, उसका कोई बनाने वाला होता है। कोई भी अच्छी तस्वीर मुसव्विर के बग़ैर नहीं बनती, कोई भी आला तरीन इमारत मेमार के बग़ैर पाए तकमील को नहीं पहुँचती। तो एक सुल्तानुल हिंद और गरीब नवाज़ अज़ ख़ुद कैसे तैयार हो सकता? अगरचे कुदरत की जो दस्तगीरी है वो उसके साथ होती है, लेकिन साथ साथ रब्बे कायनात अपने इन दोस्तों के लिए, अपने औलिया के लिए वो असबाब भी फ़राहम करता है जो उनकी तरबियत और उनकी तैयारी के लिए नागुज़ीर होते हैं। चुनांचे हम देखते हैं कि हुज़ूर ख्वाजा गरीब नवाज़ रहमतुल्लाहि ताला अलैह अपने उस बाग से लेकर जो आपको वरासत में मिला था और एक मजज़ूब हज़रत इब्राहीम कुंदूज़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह जिनका ताल्लुक़ अफ़गानिस्तान के सूबा कुंदूज़ से था, उनकी जब खिदमत करते हैं, उन्हें जूस पिलाते हैं, फल खिलाते हैं अपने बाग का, तो वो दुआ देते हैं और अपनी गुदड़ी से एक रोटी का सूखा टुकड़ा आपको खिलाते हैं। तो आप फरमाते हैं कि मेरा दिल और मेरा सीना
وہ ٹکڑا کھاتے ہی روشن اور منور ہو گیا، دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا اور دین کی طرف مائل ہوا، اور اب تلاش اور طلب اور تجسس کا سلسلہ شروع ہوا۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی اور سیرت بڑی جامعیت کی حامل ہے، اگرچہ ہمارے ہاں بہت ہی محدود انداز سے ہم دیکھتے ہیں بزرگوں کو اور ان کی چند کرامات تک سمجھتے ہیں کہ بات ختم ہو گئی، ایسا نہیں ہے۔ خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی زندگی کا ایک ایک دن، ایک ایک لمحہ اور ایک ایک ساتھ گویا معنوی اور حسی کرامات کا ایک مجموعہ ہے۔ تو خواجہ صاحب فرماتے ہیں کہ جب دل سرد ہو گیا دنیا سے تو آخرت کی طرف میلان ہوا، معرفت الہی کی طلب پیدا ہوئی، اور سفر کیے آپ نے بہت زیادہ، اسفار فرمائے، اور ایسے ایسے شہروں میں، ایسے ایسے قصبوں میں اور علاقوں میں آپ تشریف لے گئے کہ آج جب ہم اس کا تصور کرتے ہیں تو سمجھ آتی ہے کہ یہ ہر سفر بھی گویا مجاہدے کی ایک کڑی تھا، ریاضت کا ایک باب تھا جو خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ طے کرتے چلے گئے، اور پھر بغداد شریف جیسے شہر سے، اصفہان سے، ہرات سے، اپنے شہر اپنے علاقے چشت سے ہوتے ہوئے حرمین شریفین تک آپ فرماتے ہیں میں پہنچا، اور اپنے شیخ خواجہ عثمان ہرونی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے ساتھ 7 سال پیدل مسلسل حج کے لیے جاتے رہے، اور آپ بتاتے ہیں کہ 20 سال کی اپنے شیخ کی ریاضت، مجاہدے اور ان کی خدمت اور ان کی رضا اور خوشنودی میں گزارنے کے بعد میرے پیر و مرشد نے مجھے اجازت دی اور مسند ارشاد پر فائز کیا، اور میری ڈیوٹی ہندوستان کی طرف لگائی گئی۔ خواجہ صاحب فرماتے ہیں کہ جب میں اپنے شیخ کے ساتھ حج پہ جاتا تھا تو چونکہ سفر پیادہ ہوتا تھا تو اس میں فرماتے ہیں ضروریات سفر کا بھی خیال رکھتا، اور کوشش یہ ہوتی کہ پانی جو ہے اپنے شیخ کو وضو کے لیے وہ گرم فراہم کیا جائے، کیونکہ پہاڑی سفر ہوتا تھا، سرد علاقوں کا سفر ہوتا تھا۔ تو آپ فرماتے ہیں کہ میں ہمیشہ انگیٹھی کو اپنے سر پہ رکھتا اور اس پر پانی رکھتا کہ وہ گرم رہے، اور جب میرے شیخ طلب کریں تو میں ان کی خدمت میں وضو کا پانی پیش کر دوں۔ ناظرین محترم، یہ خدمت وہ پہلو ہے جس کو طریقت میں، روحانیت میں، سلوک اور تصوف کی دنیا میں بہت مرکزی اور بنیادی اہمیت حاصل ہے۔ اور صوفیہ کرام فرماتے ہیں ہر کے خدمت کر دو مخدوم شد، ہر کے خود را دید و محروم شد۔ کوئی شخص ایسا نہیں ہے، کوئی سالک ایسا نہیں ہے، کوئی صوفی ایسا نہیں ہے جو اس راہ میں خدمت کے بغیر منزل مقصود تک پہنچا۔ اور یہ خدمت کن لوگوں کی؟ جن کے ساتھ تعلق فی اللہ ہے، تعلق باللہ ہے، اور جو ذریعہ ہے تعلق باللہ کا، اور ان کے ساتھ حب فی اللہ کا تعلق ہے۔ ایک مربی کے ساتھ ایک طالب حق کا تعلق ہے، ایک مرشد کے ساتھ ایک مرید صادق کا تعلق ہے، اور وہ للہیت پر مبنی ہے۔ وہاں مفاد نہیں ہے، وہاں دنیا نہیں ہے، وہاں خواہشات نہیں ہیں، ذاتیات نہیں ہیں، محض وسیلہ ہے وہ مرشد اپنے محبوب حقیقی تک پہنچنے کا۔ چنانچہ فرماتے ہیں کہ یہ 7 سال یوں جو سفر میں گزرے تو آخر میرے شیخ نے خوش ہو کر مجھے بارگاہ الہی میں پیش کیا، اور حرم کعبہ میں میرا ہاتھ اٹھا کے اللہ کی بارگاہ میں کہا کہ مولا یہ معین الدین ہے، میں اس کو تیری بارگاہ میں پیش کرتا ہوں، اور پھر حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کیا، اور وہاں سلام کیا، اور جواب آیا وعلیکم السلام یا قطب المشائخ۔ خواجہ غریب نواز کا ذکر، آپ کی تعلیمات جاری ہیں انشاءاللہ العزیز۔ اگلے پروگرام میں پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔